अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ के साथ मैं हूं मिनाहिल रफ़ीक। हेडलाइंस आप जान चुके। बुलेटिन का आगाज़ करें और सबसे पहले बात करें मक्का मुआहिदे की। मक्का मुआहिदा सऊदी अरब और तुर्की के बरादराना ताल्लुकात का आगाज़ है। मक्का मुआहिदा कई साल की मुशावरत और राबतों का नतीजा है। इसहाकडार ने एक बयान में कहा, मक्का मुआहिदे का मकसद स्ट्रेटेजिक ताउन, इलाकाई अमन, इस्तेहकाम और खुशहाली का फ़रोग़ है। मक्का मुआहिदा किसी मौजूदा दो तरफ़ा या कसीरुल-जहती मुआहिदे को ख़त्म या तब्दील नहीं करता। तीनों में से किसी एक मुल्क पर बैरूनी मुसल्लह हमला, तीनों पर हमला तस्वर होगा। मक्का मुआहिदा अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर के आर्टिकल 51 के तहत इनफरादी और इज्तिमाई दिफा के हक से हम आहंग है। मक्का मुआहिदा खालिस्तन दिफाई नौयत का है, किसी मुल्क के खिलाफ नहीं। मक्का मुआहिदे का मकसद खित्ते में अमन, इस्तेहकाम और खुशहाली की कोशिशों को मजीद मजबूत बनाना है। इलाके का कोई भी मुल्क मक्का मुआहिदे के बुनियादी उसूलों की पासदारी करते हुए शामिल हो सकता है। इख्तलाफात का हल बाहमी एहतराम, ताउन और पुरअमन ज़राए से निकालना होगा। मक्का मुआहिदा पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी के बुनियादी उसूलों से हम आहंग है। पाकिस्तान खित्ते के तमाम बरादर ममालिक के साथ पायदार अमन और इस्तेहकाम के लिए मिलकर काम जारी रखेगा। पाकिस्तान तमाम तनाज़ात के पुरअमन हल और महफूज मुस्तहकम व खुशहाल खित्ते के लिए पुरअज़्म है। वफाकी वज़रा और मजहबी रहनुमाओं ने मक्का बाहमी दिफाई मुआहिदे को खुशाइन करार दे दिया। अहम सिफारती कामयाबी पर वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल को खिराज तहसीन। कहा, इस मुआहिदे से न सिर्फ तीनों ममालिक का दिफा मजीद मजबूत होगा, बल्कि खित्ते में क़याम अमन के लिए नई राह हमवार होगी। तारीखी पाकिस्तान को कामयाबी मिली है। ये तीन ममालिक का दिफाई मुआहदा किसी के खिलाफ नहीं है, बल्कि खित्ते में अमन की जमानत फराहम करेगा। आज पूरा पाकिस्तान जो है वो सेलिब्रेट कर रहा है और आपको हर जगह पर पाकिस्तान के, सऊदी अरेबिया के, तुर्किया के झंडे नजर आएंगे। ये ना सिर्फ पाकिस्तान के लोगों के लिए बल्कि मुस्लिम उम्मा के लिए एक बहुत ही, मैं समझता हूँ कि फख्र की बात है। जॉइंट जो कॉपरेशन का अनाउंसमेंट हुआ है, ये हमेशा के लिए आइंदा इंशाल्लाह पाकिस्तान तुर्की को और सऊदी अरेबिया को एक ऐसी पोजीशन में रखेगा जो हम फौलादी दीवार बन के हर अपने दुश्मन की अग्रेशन का मिल के इंशाल्लाह मुकाबला करेंगे। ये तीन मुल्कों का इकट्ठा होना मुसलमानों को एक नई उम्मीद देगा। न सिर्फ इस रीजन में अमन लेकर आएगा, बल्कि पूरी दुनिया में ये स्टेबलाइजर का रोल प्ले करेगा, बैलेंस करेगा। ये मुकद्दस दस्तावेज जो है, ये मुसलमान उम्मा के उस इत्तेहाद की नुवीद है जिस इत्तेहाद से मुतल्लक जो है वो मुसलमान उम्मा ने ख्वाब देखे, और आज ये एक तारीखी सुनहरी लम्हा जो है वो आन मौजूद हुआ है। इस मुआहिदे का बुनियादी मकसद तीनों ममालिक के दिफा, सलामती और इस्तेहकाम को मजबूत बनाना है, आपस में ताउन को आगे बढ़ाना है। हाँ, ये बात वाज़ेह है कि किसी एक पर हमला, तीनों पर हमला तस्वुर किया जाएगा। तुर्की ने मक्का दिफाई मुआहिदे को नेटो की तर्ज का इत्तेहाद करार दे दिया। पाकिस्तान, तुर्की और सऊदी अरब के दरमियान दिफाई मुआहिदा नेटो मुआहिदे की तरह है। नेटो के शिर्क 5 की तरह मक्का मुआहिदे में भी एक दूसरे के दिफा की जमानत दी गई है। तुर्क वजीर खारजा हाकान फेदान का कहना है, मुआहिदा ईरान को निशाना बनाने के लिए नहीं, मक्का मुआहिदे के तहत नेटो की तर्ज पर वज़रा खारजा की एक कमेटी तश्कील दी जाएगी, जबकि सऊदी अरब में एक जनरल सेक्रेटेरिएट भी कायम किया जाएगा। बाज़ तकनीकी मामलात हल होने के बाद मिस्र भी मुमकिना तौर पर इस मुआहिदे में शामिल हो सकता है। नाज़रीन, ईरान ने आबने हुर्मुज़ मुकम्मल तौर पर खोलने के लिए अमेरिका को 6 शराइत पेश कर दी। ईरान की कौमी सलामती काउंसिल के सेक्रेटरी मोहम्मद बाकिर जुल्क़द्र का कहना है, ईरान को धमकाया या ना जाए, कौम की तौहीन न की जाए, ईरान और उसके इत्तेहादियों पर मुसल्लत जंग दायमी तौर पर ख़त्म की जाएगी। पाबंदियाँ और नाकाबंदी ख़त्म, नुकसानात का बगैर किसी कमी के पूरा हर्जा न दिया जाए। गैर मशरूत तौर पर ईरानी अवाम के चुराए और मुंजमद असासे जारी किए जाएँ। सेक्रेटरी कौमी सलामती काउंसिल का कहना है कि अमरीका ने रवैया न बदला तो आपने हुर्मुज़ दोबारा नहीं खोली जाएगी। जंग हो या मुज़ाकरात, ईरान अपने इरादों से पीछे नहीं हटेगा। उधर ईरान के साथ मुज़ाकरात में पेशरफ, लेकिन तनाज़ा अभी ख़त्म नहीं हुआ। अमरीकी नायब सदर का फॉक्स न्यूज़ को इंटरव्यू। जेडी वेंस ने कहा, यह सूरत हाल अभी अपने अख्ताम तक नहीं पहुँची। अपने अवाम के बेहतरीन मफाद के लिए सिफारती, मुआशी और फ़ौजी ज़राए इस्तेमाल कर रहे हैं। ईरान को शदीद नुकसान पहुँच रहा है, वो इस मामले को ख़त्म करना चाहता है, लेकिन असल सवाल ये है कि आया
ایرانی نظام وہ شرائط پوری کرنے کے قابل ہے جو امریکہ اس تنازع کے نتیجے میں ضروری سمجھتا ہے؟ اس کا فیصلہ ابھی ہونا باقی ہے۔ موجودہ مذاکرات میں اہم موضوع آبِ حرمت سے زیادہ تیل اور گیس کی ترسیل کو یقینی بنانا ہے۔ اور ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی نے کہا تھا کہ آبِ حرمت میں عارضی جہاز رانی کے راستے سے متعلق عمان کے ساتھ معاہدے کے بہت قریب ہیں۔ مسلح افواج نے حرمت میں نیا راستہ تیار کر لیا، تاہم اس کا مطلب آبِ حرمت کا دوبارہ کھلنا نہیں ہے۔ اس کا انحصار دیگر عوامل پر ہے۔ امریکہ مفاہمت کی یادداشت کی خلاف ورزیوں کا ازالہ کرے۔ موجودہ صورتحال امریکہ کی جانب سے مفاہمت کی یادداشت کی خلاف ورزی کا نتیجہ ہے۔ ناظرین آگے بڑھیں، اہم خبر شامل کریں۔ وزیر اعظم شہباز شریف برہما ماہ 2 ممالک کا دورہ کریں گے۔ سفارتی ذرائع کے مطابق وزیر اعظم 17 اگست کو انڈونیشیا کا دورہ کریں گے۔ شہباز شریف انڈونیشیا میں D8 کانفرنس میں شرکت کریں گے۔ وزیر اعظم 31 اگست کو قرغیزستان کا دورہ کریں گے، جہاں SCO اجلاس میں شرکت کریں گے۔ ناظرین وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے بہاڑی کے ارکان صوبائی اسمبلی کی ملاقات ہوئی ہے۔ سیاسی امور، ترقیاتی اور عوامی فلاحی منصوبوں پر بات چیت۔ 5 دہائیوں سے سنگل اور خستہ حال بہاڑی ملتان روڈ کو 2 رویہ شاندار ایکسپریس وے میں بدلنے پر ارکان صوبائی اسمبلی کا اظہار تشکر۔ ارکان صوبائی اسمبلی نے وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف کو ملتان بہاڑی روڈ کی بحالی پر عوام کے شاندار فیڈ بیک سے آگاہ کیا۔ ارکان صوبائی اسمبلی نے بہاڑی میں الیکٹرو بس سروس کے آغاز پر بھی وزیر اعلیٰ مریم نواز کا شکریہ ادا کیا۔ آزاد کشمیر انتخابات کا تیسرا مرحلہ کل ہوگا۔ انتخابی سامان کی ترسیل جاری ہے۔ باغ اور ضلع حویلی میں پولنگ ہوگی۔ الیکشن کمیشن کے مطابق پنچ ڈویژن کے 2 اضلاع میں الیکشنز ہوں گے، 2 میں ملتوی کیے گئے۔ پرانے شیڈول کے تحت پنچ ڈویژن کے 4 اضلاع کی 11 نشستوں پر الیکشنز ہونا تھے، اب 4 نشستوں پر پولنگ ہوگی۔ ضلع باغ کی 3، ضلع حویلی کی 1 سیٹ شامل۔ راولاکوٹ اور پلندری اضلاع کی 7 نشستوں پر انتخابی عمل میں مزید تاخیر کا امکان۔ پیپلز پارٹی کا آزاد کشمیر الیکشن کے متنازع حلقوں میں شفاف تحقیقات کا مطالبہ۔ الیکشن کمشنر پر بھی الزامات کی بوچھار۔ صدر پیپلز پارٹی آزاد کشمیر چودھری یاسین کا کہنا ہے الیکشن کمیشن نے مرضی کے انتخابات کرائے، انتخابات میں نون لیگ کو زبردستی جتوایا گیا۔ رانا ثناء اللہ نے کئی ماہ پہلے ہی کامیابی کا اعلان کر دیا تھا۔ جاوید بٹوانوی نے کہا چیف الیکشن کمشنر نے جان بوجھ کر نون لیگ کو ہر مرحلے پر فائدہ پہنچایا۔ الیکشن جو ہے یہ آزاد کشمیر چونکہ تحریک آزادی کشمیر کا بیس کیمپ ہے، یہاں جو ہے یہ بہت غلط اور نیگیٹو میسج دیا گیا ہے، اور میں وثوق سے یہ کہہ سکتا ہوں کہ نون لیگ کی یہ حکومت چلنے والی نہیں۔ پہلے یہ حالات خراب ہیں اور یہ اور زیادہ خراب ہوں گے، جو ان کا طرز عمل ہے، طرز گفتگو ہے، طرز سیاست ہے۔ پہلے مرحلے میں ہی میرپور ڈویژن سے دھونس دھاندلی بدماشی سے پنجاب پولیس کے ذریعے وہ 9 سیٹیں حاصل کر لی۔ ہماری تو دھاندلی ہے، لیکن یہ جو ان کے حلقے میں ہوئی ہے یا ادروائز بہت سارے حلقوں کو اس کو دھاندلا کہہ سکتے ہیں۔ تحصیلدار نے ہماری پولنگ سکیم اور ہماری ووٹر فیصلیں اور بہت ساری چیزوں میں وہ انوالو ہوا، اور ہم ایک تو اس کی مذمت کرتے ہیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ ہم اپنے کیس کو بھرپور طریقے سے لڑیں گے۔ سیالکوٹ میں نالا 1 کے بند میں بھوپال والا اور کوٹلی مرلا کے مقام پر شگاف پڑ گیا۔ سیلابی پانی انتہائی تیزی سے قریبی آبادیوں میں داخل ہونے سے سینکڑوں ایکڑ اراضی زیر آب آ گئی۔ بھوپال والا میں 4 سے 5 فٹ تک پانی جمع، متعدد گھر اور نشیبی علاقے ڈوب گئے۔ سیلابی پانی آبادی کے ساتھ ساتھ قبرستان اور گورنمنٹ اسکول میں بھی داخل ہو چکا ہے۔ متاثرہ آبادی کو فوری انتظامی و امدادی اقدامات کی اشد ضرورت ہے۔ لاہور میں مناوا کے علاقے رضوان گارڈن میں مبینہ اغوا کا ڈراپ سین، مغوی نے سسرالیوں سے رقم ہتھیانے کے لیے خود ہی اغوا کا ڈرامہ رچایا۔ خاتون نے شوہر کے اغوا اور 15 لاکھ روپے تاوان طلب کیے جانے کی اطلاع پولیس کو دی۔ مبینہ اغوا کی ویڈیو بھی سامنے آ گئی، جس میں تیمور کو رسیوں سے باندھ کر دکھایا گیا تھا۔ DIG آپریشنز لاہور نے نوٹس لیتے ہوئے مغوی کو بازیابی کے لیے SP کینٹ کو خصوصی ٹاسک دیا تھا۔ ناظرین آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں ایدھی سینٹر سہراب گوٹ میں ڈکیتی کے خلاف کراچی پریس کلب کے باہر ملازمین نے احتجاج کیا۔ ملازمین نے ہاتھوں میں پلے کارڈز اور بینرز اٹھا رکھے تھے جن میں ڈاکوؤں کی گرفتاری کے مطالبات درج تھے۔ ایدھی فاؤنڈیشن کے سربراہ فیصل ایدھی بھی احتجاج میں موجود تھے۔ نیوز کے نمائندے کامران سہیل نے ان سے بات چیت کی، آئیے دیکھتے ہیں۔
गुज़िश्ता 2 रोज़ कबल ईदी सेंटर सोराब रोड पर जो है वो एक डकैती की वारदात हुई है और डकैत जो है वो इस वारदात के दौरान जो है वो लाखों रुपए जो है वो लूट कर फरार हो गई। ये पैसे उन मुलाजमीन के लिए थे जो कि इस शहर से जो है वो लाशें उठाते थे, जो जख्मी होते थे उनको जो है वो बर वक्त अस्पताल पहुंचाते थे। ये तो कोई गिरे हुए डकैतों का काम हो सकता है कि इतने गरीब बच्चों के, इतने जो काम करने वाले हमारे लोग हैं, इतने इंतहाई वर्किंग क्लास से, गरीब तबके से ताल्लुक रखने वालों के मुंह से निवाला छीन रहे हैं। 3 रोज गुजर चुके हैं और अभी तक जो है वो डाकुओं का कुछ अता पता नहीं है। पुलिस ने उनको गिरफ्तार नहीं किया। इनकी यही डिमांड है कि इन डाकुओं को फौरी तौर पर गिरफ्तार किया जाए और लूटी हुई रकम बरामद की जाए। जी 14 अगस्त पाकिस्तान की आज़ादी और लाखों मुसलमानों की लासवाल कुर्बानियों की याद ताज़ा करने का दिन है। क़याम पाकिस्तान के दौरान होने वाली हिजरत, जद्दोजहद और कुर्बानियों की दास्तान नेशनल हिस्ट्री म्यूज़ियम में जदीद टेक्नोलॉजी के ज़रिए महफूज की गई है, जहाँ नई नस्ल को तारीख से रोशनास कराया जा रहा है। देखिए लाहौर से ये रिपोर्ट। 1947 लाजवाल कुर्बानियों की वो दास्तान जब बड़े स्केल के मुसलमानों ने अपनी खून की लकीर के साथ अपनी आने वाली नस्लों के लिए एक आज़ाद और अलहदा वतन का नक्शा खींचा। ये सब कैसे हुआ और इसके पीछे कितनी कुर्बानियां और जद्दोजहद शामिल है, आइए जानते हैं नेशनल हिस्ट्री म्यूजियम से, जहां पर डिजिटली प्रिजर्व किया गया है पाकिस्तान की तारीख को पहली बार। इसी के साथ न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। कुछ देर में हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ।